कोरोना में शिद्दत के बावजूद एसओपीज पर अमल दरामद में संगीन गफलत का मुजाहरा। एसओपीज की खिलाफ वर्जी पर जिला इंतजामिया ने इम्तियाज मेगा स्टोर सरबमोहर कर दिया। जीटी रोड हरबंसपुरा बाजार की 10 दुकानें भी सील कर दी गईं। कोरोना से बचाव की एहतियाती तदाबीर नजरअंदाज करने पर डैफोडिल स्कूल भी बंद कर दिया गया। स्मोक के बढ़ते असरात रोकने की कोशिशें। महकमा माहौलियात का टायर, प्लास्टिक और सॉलिड वेस्ट से चलने वाली सनतें मुस्तकिल बंद करने का फैसला। स्मोक के खिलाफ लाएअमल की तैयारी के लिए सालाना शेड्यूल भी जारी। जनवरी से जून रिसर्च, जुलाई तक सितंबर आगाही मुहिम और सनतों का मुआयना किया जाएगा। अक्टूबर तक दिसंबर खिलाफ वर्जी की मुर्तकिब सनतों को बंद किया। मनी लॉन्ड्रिंग केस में फर्द जुर्म आयद शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज का सेहत जुर्म से इंकार। एहतसाब अदालत के रूबरू शहबाज शरीफ का एक बार फिर बेकसूर होने, कौम के अरबों रुपए बचाने और एक ढेले की भी करप्शन ना करने का दावा। अपोजिशन लीडर ने कहा, मेरे और बच्चों के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग केस गलत, अपने दौर में जो काम किए सबके सामने है। जज ने सुनवाई के दौरान अपोजिशन लीडर कौमी असेंबली को अदालत से सवाल करने से रोक दिया। गवाहों के बयानात रिकॉर्ड करने के लिए आइंदा समाअत 26 नवंबर को होगी। इंतकाम का वक्त जल्द गुजर जाएगा। नवाज शरीफ की शहबाज शरीफ को तसल्ली। ऑपोजिशन लीडर का डट कर ट्रायल का सामना करने का आज़म। एहतसाब अदालत पेशी पर शहबाज शरीफ से बड़े भाई नवाज शरीफ का टेलीफोनिक राबता। साबिक वज़ीर आज़म का ऑपोजिशन लीडर कौमी असेंबली से सेहत से मुतालिक इस्तफसार। जवां मर्दी पर दाद भी दी। अपोजिशन की एहतजाजी तहरीक के बाद हुकूमत की नई आजमाइश। तहरीक इंसाफ का हम ख्याल ग्रुप एक बार फिर मुतहरिक हो गया। रात गए 16 अरकान सूबाई असेंबली की बैठक। पंजाब हुकूमत की जानिब से किए गए गुज़िश्ता वादों पर अमल दरामद का जायजा। तरक्याती फंड्स के लिए हुकूमत पर दबाव डालने का फैसला। इशाइये में MP मलिक गजम्फर अब्बास छीना, अली रजा खान खाकवानी, एजाज सुल्तान बंदेशा, शहाबुद्दीन सहीड़, तैमूर अली लाली समेत दीगर शरीक हुए। कब्जे के रास्ते पर हाउसिंग स्कीम बनाने के खिलाफ एंटी करप्शन इन एक्शन। शालामार में रॉयल गार्डन हाउसिंग की इंतजामिया जवाबदही के लिए तलब। सबूत फराहम करने वाले रेवेन्यू ऑफिसर को भी पेश होने का हुक्म। हाउसिंग स्कीम के मालिकान पर 1 अरब मालियत की 65 कनाल सरकारी अराजी गैर कानूनी तौर पर मंसूबे में शामिल करने के इल्जाम में तहकीकात जारी है। सर्विसेज हस्पताल का मेडिकल बोर्ड साबिक वज़ीर आज़म चौधरी शुजात हुसैन की सेहत सूरत हाल में बेहतरी पर मुतमईन। तिबी मुआयने के बाद सीनियर सियासतदान को सेमी सॉलिड खुराक और गुस्ल की इजाजत। प्रोफेसर अमजद के मुताबिक साबिक वज़ीर आज़म की सेहत सूरत हाल से आगाही के लिए वज़ीर आला उस्मान बुज़दार मुसलसल राबते में हैं। चेयरमैन बोर्ड डॉक्टर कामरान चीमा ने कहा, साबिक वज़ीर आज़म की सेहत देखकर डिस्चार्ज करने का फैसला किया जाएगा। साबिक वज़ीर आज़म चौधरी शुजात हुसैन की अयादत के लिए मुख्तलिफ सियासी और समाजी शख्सियात की सर्विसेज हस्पताल आमद का सिलसिला जारी। रहनुमा मुस्लिम लीग नून और रुकन कौमी असेंबली राना तनवीर हुसैन ने अरकान सूबाई असेंबली अब्दुल्ला यूसुफ और पीर अशरफ रसूल के हमरा सीनियर सियासतदान की अयादत की। मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन से वसाइल की तकसीम पर इख्तलाफात और इख्तियारात की जंग खत्म। कायमा कमेटी बराए पब्लिक सेक्टर कंपनीज का पार्किंग कंपनी को खत्म करने की बजाय खुद मुख्तार अथॉरिटी बनाने का फैसला। सिफारिशात पंजाब हुकूमत को इरसाल। लाहौरियों को जाली और मुज़र सेहत खुर्दनी तेल और केचप खिलाने का मंसूबा नाकाम। पंजाब फूड अथॉरिटी का करोल घाटी और दीगर इलाकों में ऑपरेशन। फूड प्रोडक्शन के 6 यूनिट सील। एक की प्रोडक्शन पर पाबंदी। कार्रवाई के दौरान 6000 किलो भेड़ की अंतड़ियां, 350 किलो मुज़र सेहत केचप और 1000 किलो मिलावटी दूध कब्जे में लेकर तलब कर दिया गया। आलूगी के खिलाफ महकमा माहौलियात नाकाम। शहर बदस्तूर जहरीले धुएं के नरखे में एयर क्वालिटी इंडेक्स 442 तक पहुंच गया। स्मोक की शिद्दत के सबब आंख और गले की सोजिश के अमराज में गैर मामूली इजाफा। लाहौरियों को गैर जरूरी बाहर निकलने से इज्तनाब का मशवरा। मुसर असरात से बचाव के लिए मास्क और ऐनक का इस्तेमाल करने की तलकीन। स्मोक के खात्मे के लिए हुकूमती इकदामात नाकाफी। शहरियों ने जहरीले धुएं के खात्मे के लिए बारिशों से उम्मीद बांध ली। महकमा मौसमियात की जुम्मे से पीर के रोज तक बारिश की पेशगोई।
آلودگی کے خاتمے کے لیے پی ڈی ایم اے کا دھواں چھوڑنے والی 364 گاڑیاں اور 217 صنعتی یونٹس بند کرنے کا دعویٰ۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 10 لاکھ کے جرمانے بھی کیے گئے۔ بھٹوں کی بندش کا حکومتی اقدام چیلنج۔ ہائی کورٹ نے بھٹا ایسوسی ایشن کی درخواست پر کارروائی روکنے کی استدعا مسترد کر دی۔ سماعت کے دوران جسٹس عائشہ ملک نے ریمارکس دیے کہ انسدادی اسموک کے لیے اقدامات سب کی ذمہ داری ہے۔ عدالت کی درخواست گزار کو استدعا میں ترمیم کی ہدایت۔ فضا آلودگی پر کنٹرول کے لیے لاہور میں الیکٹرک بسیں چلانے کا فیصلہ۔ اسموک کے سدباب کے لیے وہیکلز انسپیکشن سرٹیفیکیشن سسٹم بھی فعال کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کی زیر صدارت اجلاس میں بڑھتی آلودگی پر تشویش کا اظہار۔ بلدیہ عملہ فرائض سے غافل۔ لاہور آوارہ کتوں کی بہتات اور کانٹے کے واقعات میں دوسرے نمبر پر آ گیا۔ مسلم لیگ نون کی رکن پنجاب اسمبلی ہنا پرویز بٹ کا فوری کتا مار مہم چلانے کا مطالبہ۔ قرارداد اسمبلی میں جمع۔ محکمہ فشریز کو مچھلیوں کی پیداوار بڑھانے کا پروجیکٹ شروع کرنے کے لیے گرین سگنل۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے پروجیکٹ منظوری کے لیے کابینہ کو ارسال کر دیا۔ محکمہ خزانہ نے کیج فش کلچر کلسٹر ڈیولپمنٹ پروجیکٹ کے لیے ورلڈ بینک سے 9 ارب 70 کروڑ کی منظوری بھی دے دی۔ محکمہ تعلیم کی ناقص پالیسی۔ سرکاری اسکولوں کے پروموشن پانے والے اساتذہ کم سیٹوں کے سبب ایڈجسٹمنٹ کے لیے خوار ہو گئے۔ درخواستیں جمع کرانے کے لیے آج آخری روز۔ سینکڑوں اساتذہ کے ایڈجسٹمنٹ سے محروم رہ جانے کا خدشہ۔ ایجوکیشن اتھارٹی کا مسئلے کے حل کے لیے اساتذہ کو وزیر تعلیم سے رابطے کا مشورہ۔ مراقبہ اساتذہ سے ملاقات کیے بغیر اسلام آباد چلے گئے۔ رواں مالی سال اقلیتی برادری کے لیے ترقیاتی فنڈز اونٹ کے منہ میں زیرہ۔ بلند و بانگ حکومتی دعووں کے باوجود لاہور کی اقلیتی آبادیاں نظر انداز۔ بہار کالونی، یوحنا آباد، خان کالونی شاہدرہ سمیت دیگر اقلیتی آبادیوں کے لیے 32 کروڑ کے پروجیکٹ کی منظوری کے باوجود 5 ماہ میں صرف 1 کروڑ جاری کیے گئے۔ متعدد منصوبے حکومتی توجہ کے مستحق۔ سرکاری مدر اینڈ چائلڈ مراکز بنیادی سہولیات سے محروم۔ مغل پورہ سینٹر میں سہولیات کا فقدان۔ ڈاکٹر تعینات نہ ہونے سے علاج کے لیے آنے والی خواتین مایوس واپس۔ بلند و بانگ حکومتی دعووں کے باوجود ڈسپنسری میں کھانسی کا شربت تک بھی دستیاب نہ ہونے کا انکشاف۔ پنجاب پولیس کو جدید ہتھیار سے لیس کرنے کا منصوبہ التوا کا شکار۔ 5 ماہ قبل AK-47 اور MP5 سے متعلق طلب کی گئی آرا کی روشنی میں ہتھیار کی تبدیلی کے پروجیکٹ میں کمانڈ تبدیلی کے بعد تعطل پیدا ہوا۔ 25 اضلاع کے پولیس سربراہان نے MP5 کو بنیادی ہتھیار کے طور پر موزوں قرار دیا تھا۔ اعلی افسران کا ناروا رویہ، کم تنخواہیں، طویل ڈیوٹی اور چھٹی کے مسائل۔ پولیس کے چھوٹے ملازمین دباؤ کے سبب ذہنی بیماریوں میں مبتلا۔ سیکیورٹی رسک قرار دیے گئے اہلکاروں کو فوری طور پر اسلحہ سمیت ڈیوٹی سے روکنے کا حکم۔ IG پنجاب کی متاثرہ ملازمین کے ماہر نفسیات سے طبی معائنے اور باقاعدہ علاج کی ہدایت۔ سپریم کورٹ لاہور رجسٹری میں کانسٹیبل کی برطرفی کے خلاف سماعت فوری طلبی پر IG پنجاب پیش۔ 2 رکنی بینچ کا بغیر شوکاز برطرفی پر اظہار برہمی۔ کانسٹیبل کو بحال کر کے دوبارہ انکوائری کا حکم۔ بینچ نے سماعت کے دوران ریمارکس دیے کہ جرا کا حق دیے بغیر کیسے محکمانہ کارروائی کی جا سکتی ہے۔ عجب کرپشن کی غضب کہانی۔ LTA انجینئرز نے کمیشن وصولی کے لیے سڑکوں کی تعمیر کا ورک آرڈر روک دیا۔ تاخیر کے سبب اہم شاہراہوں کی تعمیر متاثر۔ قائم مقام چیف انجینئر کی 4 ٹینڈرز کے ورک آرڈر کے اجرا پر کمیشن ڈیمانڈ کی تردید۔ جلد اجرا کی یقین دہانی۔ کروڑوں کے سامان چوری کا اسکینڈل۔ لیسکو فیلڈ اسٹور چوم کے مینیجر سمیت تمام عملہ معطل۔ نوٹیفیکیشن جاری۔ عملے کی ملی بھگت سے اسٹور سے 5 کروڑ 90 لاکھ کا مٹیریل چوری کیا گیا۔ لاہور کالج برائے خواتین اینڈ یونیورسٹی میں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سیمینار۔ وائس چانسلر ڈاکٹر بشرا مرزا، ڈاکٹر اکرم چودھری، پروفیسر حفصہ منیر، پروفیسر ڈاکٹر نسیم سحر سمیت دیگر کی شرکت۔ سیرت سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور ماہ ناز بیٹسمین اظہر علی قومی ٹیسٹ کی قیادت سے فارغ۔ بابر اعظم دورہ نیوزی لینڈ کے لیے کپتان مقرر۔
ابتدائی 35 کھلاڑیوں میں امام الحق، شاہ مسعود، اظہر علی، دانش عزیز، فواد عالم، حیدر علی، حارث سہیل شامل ہیں۔ حسین طلعت، افتخار احمد اور محمد حفیظ بھی ٹیم کا حصہ ہوں گے۔ مصباح الحق نے اپنی آخری سلیکشن سے شعیب ملک، محمد عامر اور اسد شفیق کو ڈراپ کر دیا۔